बंद करो ये तमाशा। स्टेज पर खड़ी दुल्हन बनी निदा को कहरबार नजरों से घूरते अजरा बेगम तंदो तेज आवाज में कहती दंदनाती हुई आगे बढ़ी। निदा ने मतगीर रंगत लिए थूक निकला, जबकि हवेली के तमाम मुकीन उधेड़बन में मुब्तला स्टेज के नज़दीक आन खड़े हुए। कौन है आप? क्यों इस तरह दरले से यहाँ आते हमारी तकरीब में बदमज़गी फैला रही हैं? आगा जानी को एक आंख ना भाए थे। अजरा बेगम के तेवर ज़रा सख्ती से मुस्तफसर हुई। मैं कौन हूँ? जिसे आपका बेटा अपने पहलू में लिए खड़ा है, मैं इसकी फुप्पो हूँ। गिरफ्तार कर लें ऑफिसर इस लड़के को। ये मेरी भतीजी को वर्गलाते यहाँ तक लाया है। इस सहजाइया मुस्कान लबों पर सजाए अजरा बेगम ने लफ्ज़ ब लफ्ज़ पर जोर देते अपने हमरा खड़े पुलिस ऑफिसर को हुक्म दिया। आखिर ये क्या अफलातून है? हमदान निदा के कान के नज़दीक झुकते हुए खुद की जानिब होनहार नज़रों से तकती अजरा बेगम को देखते बोला, अफलातून नहीं, चुड़ैल है, जायदाद खा जाने वाली लालची चुड़ैल। निदा पकड़े जाने के खौफ को पड़े रखते दिल की भड़ास निकाल गई। हमदान ने निचला लब दांतों तले दबाया, अपना उम्र डालने वाला कहकर जब्त करते बामुश्किल संजीदा तासरात बरकरार रखे। उम्र क्या है इनकी वैसे? अजरा बेगम के सरापे को देखते सवाल पूछा। 60 से ऊपर तो होगी, निदा ने अंदाजा लगाया। हैरत अंगेज, अब तक न सिर्फ जिंदा हैं बल्कि जवान भी। हमदान मुतासिर हुआ था अजरा बेगम के जवान नकोशो सरापे को देखते। इधर राइटर ने कुछ लाइंस लिखी हैं जो कि मुझे पढ़ने में अच्छी नहीं लग रही, क्योंकि मजाक वगैरह में हमें दीन को नहीं धकेलना चाहिए। इधर लिखा हुआ है कि मुल्कुल मौत साइकिल पर लेने आ रहे हैं। ये मुझे पढ़ते हुए अच्छा नहीं लग रहा, इसलिए मैं 3-4 लाइनें स्किप करके नेक्स्ट स्टोरी पढ़ूंगी। कबल अस के हमदान कोई नया सवाल करते अपनी जोजा मोहतरमा के तीखे और पुरमज़ाह जवाबात से मज़ीद लुत्फ़ अंदोज़ होता। आगा जान इसकी जानिब बढ़ते ऑफिसर को देखकर उसकी राह में हायल हुए। एक कदम मज़ीद मत बढ़ाना मेरे पोते की जानिब। ये शहवार खान की हवेली है और उसकी हवेली में उसके होते हुए उसके पोते पर हाथ डालना नामुमकिनात में से एक है। तो हमल से बात की जाए तो ही बेहतर है। आगा जान का लहजा बर्फ़ की तरह सिल की मानिंद सर था कि लहजे बार को अजरा बेगम का वजूद भी लग्जिश का शिकार हुआ। मैं तो हमल से ही बात करने की कायल हूँ शहवार साहिब। मेरी भतीजी मेरे हवाले की जाए, जिसे आपका पोता ऐन निकाह के वक्त अगवा करके लाया है। निदा मेरी बच्ची, बताओ इन सबको कि इसने किस तरह तुम्हें अगवा किया और ज़बरदस्ती यहाँ तक ले आया है। अजरा बेगम पैंतरा बदलने में माहिर थी। निदा को कसूरवार कहने की बजाय तमाम कसूर हमदान पर डाल गई, जबकि आगा जान लाठी पर हाथ का दबाव बढ़ाते बेयकीनी में मुब्तला होते हमदान की जानिब देखने लगे। क्या वो दोनों निकाह में थे ना? हमदान ने वाकई निदा को अगवा किया था। अगर वो निकाह में नहीं थे तो वो बैठ कर टूटना और ये वलीमा आगा जान का जहन मफलूज होने के दर पर था। जबकि कुछ ऐसा ही हाल हवेली के तमाम मकीनों का था जो उन दोनों की जानिब आंखें फाड़े देख रहे थे। बताओ निदा, डरो नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। बताओ इस शख्स का असल चेहरा क्या है? दिखाओ सबको इसकी असलियत। अजरा बेगम ने निदा की जानिब देखते अपने लफ्ज़ दोहराए, जबकि हमदान बुझका गया था। वो यूँ कह रही थी मानो हमदान ना जाने कितने स्याह कामों में मुलव्वस बदनाम ज़माना अगवाकार हो। निदा ने सबकी नज़रों का मरकज़ खुद को देखकर नफ़ी में सर हिलाया। ये झूठ है, हमदान मुझे अगवा करके नहीं लाया, हमने निकाह किया है। मासूमाना अंदाज में सर नफ़ी में हिलाती वो फुप्पो के सर पर धमाका कर गई। जहाँ हवेली के मकीनों के दिल में चैन सुकून उतरा, वहीं फुप्पो को बेचैनी और बेयकीनी ने आन गिरा। मेरे ख्याल से हाथून तमाशा लगाना आपका पसंदीदा फेल है। मेरा पोता आपकी भतीजी को आपके बकौल अगवा नहीं करके लाया। अलबत्ते आपकी भतीजी अपनी रज़ा से यहाँ आई है। क्यों बेटा, ऐसा ही है ना? आगा जान ने निदा की जानिब देखते तस्दीक चाही। बिल्कुल, कोई शक नहीं। निदा ने ज़ोरों शोर से इस्बात में सर हिलाया। मेरे ख्याल से आपको जवाब मिल गया होगा, अब आप जा सकती हैं। हाथून, आगा जान ने मामला ख़त्म किया। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मेरी भतीजी का निकाह ऐसे कैसे हो सकता है जब निकाह के वक्त उसका वली ही मौजूद ना था? अजरा बेगम बदहवासी के आलम में गोया हुई। भला वो खाली हाथ कैसे जा सकती थी? अब्दुल नासिर ने वावेला जो मचा रखा था कि उसे हर हाल में अपनी अधूरी शादी मुकम्मल करनी है। निदा जो सुकून का सांस बहाल कर गई थी, फिर बेसुकूनी में गर्क हुई। ओए गुलदान, क्या वली के बिना निकाह नहीं होता? हमदान के कान के नज़दीक झुकते सवाल किया। हमदान नाम है मेरा, तुम 18 साल की हो, बालिग हो। अगर तुम्हारे वालिद ताहियात ना हो या कोई सरपरस्त ना हो और ऐसी सूरत हाल तुम्हारे सर पर आन पड़ी हो जहाँ अपनी जान और इज्जत बचाने के वास्ते तुम्हें निकाह करना हो तो तुम कर सकती हो। हमदान ने इरसान से उसे जवाब दिया, साथ शुक्र का कलमा भी पढ़ा कि उसके माथे पर ज़बरदस्ती चिपकने वाला अगवाकार का टैग तो हटा। परफेक्ट। निदा मुतमिन अंदाज में मुस्कुराई। हो सकता है, ज़रूर हो सकता है।
میں 18 سال کی بالغ لڑکی ہوں. آپ میری شادی زبردستی مجھ سے 27 سال بڑے شخص سے کروا رہی تھی. جبکہ میں ہمدان سے محبت کرتی ہوں تو اسی سبب میں نے بچاؤ کی راہ تلاش کی اور ہمدان کے ہمراہ فرار ہوتے اپنا حق استعمال کرتے ہوئے نکاح کر لیا. نیدا نے سینے پر ہاتھ باندھے پورے اعتمادی سے جواب دیا. پھپھو نے دانت پیستے اس کی جانب حشمگی نظروں سے گھورا جو ان کا آخری موقف بھی رد کر چکی تھی. بلکہ ایک منٹ آفیسر صاحب، کیا قانون میں زبردستی شادی کروانے کے خلاف بھی کوئی کارروائی، کوئی کیس کیا جاتا ہے؟ یکدم دماغ میں کلک ہوتی سوچ پر وہ زبان پر لاتے پولیس آفیسر سے پوچھ بیٹھی. ہمدان مسکرایا. یقیناً اس کی بیوی اپنے مخالف کو چھٹی کا دودھ یاد دلانے والی تھی. جی ہو سکتی ہے، پولیس آفیسر نے فوراً جواب دیا. نیدا نے جتاتی نظروں سے عذرا بیگم کی جانب دیکھا جو یہ سنتے گڑبڑا سی گئی. نیدا کی جتاتی نظروں کا مطلب وہ اچھی طرح جان چکی تھی. مجھے واقعی اپنے اس مشغلے کو ختم کرنا ہوگا. پرانی عادت بن گئی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پر یوں تماشا کھڑا کر دینا. جب نیدا خوش ہے تو بلا مجھے کیا اعتراض. میں چلتی ہوں. معذرت، آپ سب کو ڈسٹرب کیا. حواس باتگی کے عالم میں وہ بے ربط گویا ہوتے اپنا دامن بچا گئی. نیدا کے لبوں پر پھیلی مسکان گہری ہوئی. اسٹیج سے اترتے وہ ان کے نزدیک آئی. تیار رہیے ببلی ڈبلی، جس طرح آج میں نے آپ کو شکست دی بالکل اسی طرح میں جلد اپنے بابا کا گھر، ان کا بزنس آپ سے چھین لوں گی. عذرا بیگم سے بغل گیر ہوتے وہ ان کے کان میں سرگوشانہ کہتے ان کی رنگت زرد کر گئی. عذرا بیگم نے اس کے دور ہو جانے پر جبرن مسکان لبوں پر سجائے قدم واپسی کی راہ بڑھائے. وہ مہمانوں جنہوں نے کچھ لمحے قبل عذرا بیگم کو گردن اکڑائے تن فن کرتے اعلان میں داخل ہوتے دیکھا تھا، اب وہی ان کی زرد رنگت، شکستہ کاندھے اور تیزی سے بڑھتے قدم لاحظہ فرما رہے تھے. میں جانتی ہوں آغا جان، آپ سب کے ذہنوں میں بہت سے سوال امڑ آئے ہوں گے. میں ان کے جوابات دینے کو بھی تیار ہوں. عذرا بیگم کے جاتے ہی وہ ایک گہرا سانس فضا کے سپرد کرتے سنجیدہ چہرہ لیے کھڑے آغا جان کی جانب بڑھتے نرمی سے بولی. شمشیر، مہمانوں کو کھانا کھلاتے جلد محفل برخاست کرو. آغا جان سر کو ہم دیتے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے شمشیر صاحب سے مخاطب ہوئے جو فوراً دلاور صاحب اور فرقان کے ہمراہ ان کے دیے گئے کام کو سر انجام دینے میں مستغرق ہوئے. جبکہ خواتین نیدا کو سٹیج پر لاتے ہمدان کے ہمراہ بٹھا گئی کہ جب تک محفل برخاست نہیں ہوتی ان دونوں کا ساتھ سٹیج پہ بیٹھنا ضروری تھا. میں 3 سال کی تھی جب ماما بابا ایک کار حادثے کا شکار ہوتے مجھے اس دنیا میں تنہا چھوڑ گئے. بابا کا یوں بھی کوئی نہ تھا ماں سوائے ایک بڑی بہن کے، سو انہوں نے بابا اور ماما کی موت کا فائدہ اٹھاتے تمام جائیداد پر قبضہ جمایا اور مجھے میرے ہی حق سے دستبردار کر دیا. 18 سال تک میرے ساتھ ایک بوجھ، ایک اضافی وجود کی مانند برتاؤ کیا گیا، اور جو ہی میں 18 سال کی ہوئی پھپھو نے مجھ سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے میری شادی ایک 45 سالہ رنوے دیور سے طے کر دی جو میری پہلی جھلک دیکھتے ہی مجھ پر فریفتہ ہو چلا تھا. لاؤنج کے صوفے پر برجمان نیدا نے ایک ہی سانس میں کہتے اگلا سانس بھرتے اطراف میں بیٹھے حویلی کے ان مکینوں کو دیکھا جن سے محض چند ہی دنوں میں ایک الگ اپنائیت سی محسوس ہونے لگی تھی. پھر کیا ہوا؟ فرقان متجسس تھا، بلکہ وہاں موجود ہر ایک فرد ہی نیدا کی کہانی آگے بڑھنے کا بے صبری سے انتظار کر رہا تھا، سوائے ہمدان کے جسے نیدا کے آخری لفظ آگ لگا گئے تھے. ساتھ بلا کا غصہ آیا تھا ببلی بیگم کے 45 سالہ رنوے دیور پر. اس نے دانت پہ دانت یوں جمائے مانو تصور میں عبد الناصر کو لائے کہہ رہا ہو، ہمت کیسے کی میرے بیوے کی، میری نیدا، میری نمونی پر فریفتہ ہونے کی. پھر عین نکاح کے وقت تقریب میں اندھیرا چھایا اور جب روشنی نے اندھیرے کو نگلا تو دلہن ہی غائب تھی. نیدا نے مسکراتے ہوئے جواب دیا. اور آپ نے یہ سب کیسے کیا؟ یہ سوال حالہ کی جانب سے تھا. اس کام کے لیے مجھے درکار تھے چند نوٹ اور ان نوٹوں پر بکنے والے افراد، اور جب میں نے ان کا بندوبست کیا تو میرا کام یوں ہوتا چلا گیا. نیدا نے چٹکی بجاتے سر کو ذرا سی جنبش دی. براؤ بابی اعلیٰ. فرقان متاثر ہوتا اسے داد دیتے تالی بجا گیا. نیدا ہنس پڑی کہ یکایک اس کی مسکان سمٹی. آغا جان کو اپنی جانب بڑھتا دیکھ کر، فکر نہیں کرنا بچے، اب تم میری بیٹی ہو اور اس باپ کا وعدہ ہے کہ وہ جلد تمہیں تمہارا حق لوٹائے گا. وہ جو سہم سی گئی تھی کہ شاید آغا جان اس کے اقدام کے بابت جاننے کے بعد تیش میں آتے سے تلخ یا سخت لفظوں سے نوازا جائے گا، اپنے سر پر ان کے ہاتھ اور ان کے نرم لفظوں سے چھلکتی پدرانہ شفقت محسوس کرتے اپنی آنکھوں میں نمی امڑ آنے سے روک نہ پائی. آغا جان اسے پیار دیتے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے اور یہی عمل دہراتے آغا جانی بھی 18 سال بعد اس شفقت بڑے احساس کو محسوس کرتے اس کا دل پسیج سا گیا تھا. قبل اس کے اس کی آنکھوں میں ٹھہری نمی، اس کے عارض پر بکھرتے اس کا خود پر چڑھایا گیا لاؤبالی کا
चोला उखाड़ फेंकती। वो उंगली की पोर से अपनी आंखों के किनारे ठहरे आंसू चुन गई। तुम फिक्र नहीं करो निदा, आगा जान जो कह दे वो पत्थर पर लकीर बन जाता है। देखना तुम जल्द वो सब हासिल कर पाओगी जो अजल से तुम्हारा था। तुम अब अकेली नहीं हो, हम सब तुम्हारे साथ हैं। उसके दाएं जाने बैठी सहरिश उसे अपने हिसार में लेते नरमी और मोहब्बत से बोली। निदा का इससे यूं मुहातिब होना न सिर्फ निदा के लिए खुशगवार था बल्कि वहाँ मौजूद हर नफूस के लिए भी। शुक्रिया। निदा उन सब की इस कदर मोहब्बत और अपनायत पर उन सब की मशकूर हुई। कर दी ना गैरों वाली बात अपनों से कैसा तकल्लुफ। जाओ लड़कियों, भाभी को कमरे में छोड़ आओ, थक गई होगी बच्ची। हदीजा बेगम उसे टपट गई, प्यार वाली डपट। निदा मुस्कुराई और फिर एक नज़र अपनी जानिब टिकटिकी बांधे देखते हमदान पर डालते वो सहरिश और हाला के हमरा अपने कमरे की जानिब बढ़ती चली गई। वो तमाम काम निपटा कर कमरे में दाखिल हुआ था। कमरे में कदम रखना था कि सामने नजर आता मंजर देखकर वो मबहूत हुआ। निदा दुपट्टे से मबरा वजूद लिए ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी, बालों को आजाद छोड़े कांधे से आगे किए, अपनी डोरियों से सजी बेदाग दूधिया पुश्त का दीदार करवाती अपने जेवरात उतारने में मगन थी। और हमदान की धड़कनें उसे यूं देखते सरपट दौड़ने लगी थी। वो जो थकन का शिकार था, उसकी थकन पर वो जज्बात गलबा खा गए थे जिन्हें जब्त करना दिन ब दिन उसकी बस से बाहर होता जा रहा था। कमरे की फिजा में यकदम गुलती हमदान के महसूस कलोन की महक और अपने आप को पुरतपश नज़रों के हिसार में कैद देखकर वो अपनी ज़ात में मगर निदा झुकी नज़रें उठाए आईने में नज़र आते हमदान के अक्स की जानिब मतवज्जा हुई। सब्ज आंखें हमदान के जज्बात और लो से बुरी आंखों से टकराई और दिल सीने से निकलते कानों से बज उठा। निदा का रोम रोम सनसनाहट में डूबा मुकाबिल को यूं यकटे खुद को जानिब देखते पाकर तुमसे अच्छे तो तुम्हारे आगा जान है गुलदान। किस कदर मोहब्बत से मिलते हैं, बात करते हैं। मुझे तहम्मुल से सुना, मेरा तमाम मामला समझा और फिर मुझे हल करने का वादा भी दिया। कमाल के बंदे हैं। हमदान का अफसोस तोड़ने के वास्ते वो हुश्क पड़ता हलकतर करती आगा जान की तारीफों में ज़मीन और आसमान एक कर गई। हमदान के अनाबे लब मबहम मुस्कान में ढले कदम दर कदम चलता वो ऐन उसकी पुश्त पर आन खड़ा हुआ। निदा ने सांस रोकी, मतहरक हाथ भी साकन हुए। इस नाचीज़ को प्यार करने का मौका तो फ्राहम करो, तुम्हारे 14 तबक रोशन हो जाएंगे। ऐसा गहराई वाला प्यार करूँगा। हाथ उसकी कमर से गुजारते उसके पहलू में बांधते वो तरा सा सर झुकाए उसके वजूद की संतली महक में एक गहरा सांस भरते उसका रूह पलट गया। निदा ने बेसाख्ता उसके कांधे जकड़े, मुकाबल के ज़ोमैनी लफ्ज़ों के सबब उसके आरिस तप उठे थे। ज़्यादा फ्री ना हो ठरकी इंसान, हमारी शादी असल नहीं है। दिल तो इसकी कुर्बत इसके हिसार में रहने का मतमनी था, लेकिन इस शादी की हकीकत उसे दायरा ना पार करने पर मजबूर कर गई थी। हमदान की जानिब देखने से एतराज़ बरतते वो उसके सीने पर हाथ का दबाव डाल गई। हमदान जो जज्बात की रूह में बहकता अपने आपे में ना रहा था, उसके लफ्ज़ों और मज़ाहमत पर जी भरकर बदमज़ा हुआ। नफ़ी में सर हिलाते वो अपने सुलगते जज्बात को ज़रा सी राहत बख्शने के वास्ते उसके पहलू जकड़े हाथ सरकाते उसकी गदाज कमर पर रख गया। निदा जो मज़ाहमत करने में मशगूल अपना माथा मुकाबल की दहकती सांसों के सबब जलसा महसूस कर रही थी, उसकी इस हरकत पर साकन हुई। शर्म हया से लबरेज निगाहें ताहत फैली। झुका सर उठाए इसने हमदान की जानिब देखा जिसकी बुरी आंखों में अब शरारत नाच रही थी। क्या कर रहे हो हमदान? ये मुतज़लज़ल आवाज़ों में इस्तफसार किया। मदद। हमदान ने यकलफ्ज़ी जवाब देते उसकी डोरी खोली। निदा की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट उतरी। मैं खुद कर सकती हूँ, मुझे मदद की ज़रूरत नहीं। सुर्ख कंदारी रंगत लिए इसने अब पुरज़ोर मज़ाहमत की थी। जवाबन हमदान की गिरफ्त इस पर मज़ीद सख्त हुई। मैं जानता हूँ तुम एक खुद मुख्तार औरत हो, लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम अपने हाथों को ज़हमत दो। यूं ही मेरे सीने पर सर रखो, सुकून मिलता है। हमदान जज्बात की आँच से तपते लहजे में कहते ये के बाद दिगरे डोरियाँ खोलता आईने में नज़र आती उसकी बेदाग हमदार कमर पर एक गहरी निगाह डालता इससे दूर हुआ। तवक्का जो थी कि मज़ीद अगर वो इस नाजुक जान के नज़दीक रहा तो वो होश खो बैठेगी। उसके दूर हो जाने पर निदा ने सीने में अटका सांस बहाल करते अपने कांधों से ढलकती कुर्ती सीने से जकड़ी। वैसे स्याह रंग मेरा पसंदीदा रंग है, हमदान ने उसका धुआं चेहरा पुरशोह नज़रों से देखते जुमानवियत से कहा। निदा सटपटा सी गई। आरिस पाम छोड़ते महसूस हुए। यकीनन मुकाबिल वो देख चुका था जो देखने लायक ना था। है बेबाक बेशरम बेहुदा इंसान, खबरदार जो आइंदा मेरे साथ इस किस्म की शर्मनाक और वाहियात हरकत या गुफ्तगू की जिंदा ज़मीन में दरगो कर डालूंगी। हया को तैश के पिराहन में ढालते वो इसे घूरते धमकियाना कहते तकरीबन दौड़ती हुई वाशरूम में जा बंद हुई थी।
दरवाज़ा बंद करते उसने पुश्त दरवाजे से लगाए अपने बेतरतीब धड़कती एतदाल में लाने की सही की, लेकिन मुकाबिल का बरजस्ता गूंजता कहका उसकी कोशिश नाकाम कर गया। मेरी गुर्बत में शेरनी से भीगी बिल्ली बन जाती हो, लफ्ज़ टूट जाते हैं, वजूद कपा जाता है, और बातें देखो मुझे जिंदा ज़मीन में दरगोर करेगी। वो कहका लगाते अपनी गुर्बत और नज़दीकी के सबब उसकी गैर होती हालत पर चोट कर गया। दरवाजे से लगकर खड़ी निदा मुंह के मुख्तलिफ जाविये बना गई। मुकाबिल दिन ब दिन इस पर हावी होता चला जा रहा था, इस पर एख्तियार हासिल करता चला जा रहा था, और वो दिन ब दिन बेबस होती चली जा रही थी। बेड की पाइंती के नज़दीक खड़े वो दोनों एक नज़र बेड पर डालते एक दूसरे की जानिब मतवज्जा हुए। वो जंग जिसका नाम बेड पर कौन सोएगा था, वो दोहराने के मुतहम्मिल वो दोनों ना थे। एक बार ये जंग लड़ी थी और नतीजा सुहाग रात से लेकर वलीमे तक का आया था। अब की बार न जाने क्या आता, साथ ही सो जाते हैं। एक दूसरे की जानिब देखते वो बेक वक्त यकजुबान बोले और फिर एक दूसरे से नजरें चुराते बेड के दाएं बाएं जानिब बढ़ गए। ये क्या बना रही हो? नीदा को दरमियान में तकिए की दीवार बनाते देख हमदान अचनबे में मुतला माथे पर बाल लिए मुस्तफसर हुआ। सरहद बना रही हूँ, इंडिया पाकिस्तान की। समझ लो क्रॉस किया तो पाकिस्तान की फौज तुम्हें गोलियों से छलनी कर डालेगी। उंगलियों की मदद से पिस्तौल बनाते वो आंखें सुखेड़े उसकी जानिब देखते जवाब को हुई। ये सरासर नाइंसाफ़ी है। हमदान को मबैन बनी ये सरहद कांटों की मानिंद छुबी। तुम जैसे ठड़की इंसान के लिए नाइंसाफ़ी ही होगी ना, ठड़क जो ना झाड़ पाओगे। निदा नरोठेपन से कहती बेड पे दराज हुई। बात है तो सच, हमदान मुस्कुराया। निदा के दिल ने फिर शोर मचाया। दोनों बेड पर चत लेटे सफ़ेद रीलिंग को तकते पहली मुलाकात से लेकर अब तक के तमाम लम्हात अपने जहन की स्क्रीन पर फिल्म की मानिंद चलते देखने लगे। दोनों के लबों को मुस्कान ने छुआ, दोनों के दिलों ने रुत बदली, दोनों को ही एक ताकतवर एहसास ने अपनी लपेट में लिया। न जाने कितने सानिये वो सोचों के तसलसल में यूं ही डूबे गुजारते दफ्तन हमदान को शरारत सूझी। सुनो पाकिस्तानियों, क्या मज़ाकरात हो सकते हैं? सरहद के नज़दीक आते शोह लहजे में सफसार किया। बिल्कुल नहीं, हद बंदी तोड़ी तो मेरी गोली तेरा सीना। निदा ने अपनी हंसी जब्त करते लहजे को कराहता बनाया। ये देखो यार, अमन का झंडा लहरा दिया है। साइड टेबल पर रखे टिशू बाग से टिशू निकालते वो हाथ हवा में मुअल्लिक कर गया। साथ निदा की शानी आंखें पटपटाते मासूमियत से देखा। निदा को भला का प्यार आया मुकाबिल पर। कतई नहीं, तुम इंडिया वाले धोखेबाज हो, ड्रामा करते हो, समझे? और खबरदार जो बॉर्डर से 1 इंच भी इधर आए। अंगिश शहादत की उंगली उठाए वो इसे बॉर्डर से दूर धकेल गई। जालिम औरत। हमदान उसके धकेलने पर औंधे मुंह बेड से नीचे गिरते गिरते बचा। ठड़की आदमी, निदा ने दो बदो जवाब दिया। कहीं इसी ठड़की आदमी को दिल ना दे बैठो। करवट बदलते उसकी बनाई गई सरहद के नज़दीक आते वो शरीर लबो लहजे में गोया हुआ। निदा की रंगत बदली। दिल ने हमक कर मुकाबल के लफ्ज़ों पर पूरा उतरना चाहा। लहजे बढ़ के लिए इसे तमाम दुनिया कानात साकन होती महसूस हुई। गो के मोहब्बत ने उसे इशारा दिया, लेकिन अगले ही पल वो सर झटकते इस इशारे को नज़रअंदाज कर गई। ऐसा कभी नहीं होगा। अलबत्ते तुम्हारा कोई बैद नहीं इस कदर हसीन लड़की पर दिल हार जाओ। बल्कि क्या पता तुम दिल हार चुके हो। झूठ गढ़ रही थी। बालों को झटकते बात इस पर ही पलट डाली। ऐन मुमकिन है कि मैं दिल हार चुका हूँ। हमदान बड़बड़ाते सर तकिए पर रखता अपनी आंखें मौंद गया। कुछ कहा था तुमने? वो जो उसका जवाब सुनने को बेताब थी उसकी बड़बड़ाहट सुनने से महरूम होते सवाल कर गई। सो जाओ जाने मन, तुम्हारी ब्यूटी स्लीप खराब हो जाएगी और मैं इसके हक में नहीं हूँ। हमदान बेवकूफ़ थोड़ी था जो दिल की हालत इस कदर जल्द अया कर जाता। उसे सोने की तलकीन कर गया। तो थी कि वो इसके दिए जाने वाले लक़ब पर भड़क उठते उसे अपने करारे जवाब का निशाना बनाएगी, लेकिन उसकी तवक्का के बरक्स वो इस लक़ब पर महजूब सी होती खुद में सिमटती खुद को नींद के हवाले कर गई। हमदान ने चंद सानिये बाद आंखें खोले उसकी जानिब देखा। नींद रूठ सी गई थी और वो आशना था जब तक वो इसे अपने आगोश में ना भरेगा नींद इससे यूं ही हफा रहेगी। ये उसकी नई आदत थी और उसे ये नई आदत हद दर्जा पसंद थी। दरमियान में हाल तकियों की बनाई गई सरहद हटाता वो इसके नज़दीक आते उससे अपनी आगोश में बढ़ गया। निदा ने जवाबन नींद में गुम उसके गिर्द हसार मजबूत किया और यूं उन दोनों की सांसों और बदन की हिद्दत ने दोनों को सुकून में हिया करते कमरे की फ़िज़ा में शामिल होती सर्दियों हनकिश की शिद्दत में कमी वाक़या की। शहर से कदरे दूर वाक़या हान हवेली बरसों से हानों की मिरास रही थी। कदीम तर्ज पर बनी इस हान हवेली में शहवार हान का घराना आबाद था। शहवार हान ने अपने दुश्मन कबीले की बेटी सकीना बेगम से फरार होकर ब्याह रचाया था। मुख्तसरन उनकी सकीना बेगम से पसंद की शादी थी।
اور اس شادی کے نتیجے میں انہیں 2 بیٹے نصیب ہوئے تھے، بڑے بیٹے شمشیر خان جبکہ چھوٹے بیٹے دلاور خان، جنہوں نے اپنے باپ کے پرتو پسند کی شادی کی تھی۔ شمشیر خان کی زوجہ حدیجہ بیگم اور دلاور خان کی زوجہ فائزہ بیگم۔ حدیجہ بیگم 10 سال اولاد کی نعمت سے محروم رہی، جبکہ فائزہ بیگم کے ہاں سہرش نے جنم لیا، اور سہرش کے 10 سالہ ہونے کے بعد حدیجہ بیگم کے ہاں ہمدان آیا۔ ہمدان سے 2 سال چھوٹا فرقان تھا، اور پھر رابعہ جبکہ سہرش کی ایک ہی بہن تھی، خالہ جو فرقان سے محض 1 سال چھوٹی تھی۔ میں تو ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئی۔ تقریب میں کوئی ایک ایسی عورت نہ بچی تھی جس نے بھابھی کا ہاتھ نہ مانگا ہو موڑے سے۔ شام کا وقت تھا اور سب لان میں بیٹھے شام کی چائے سے لطف اٹھاتے اس تقریب کا ذکر کر رہے تھے جس میں کل انہیں مدعو کیا گیا تھا۔ آغا جان نے گھر کی خواتین کے ہمراہ ہمدان کو جانے کی تلقین کی تھی، لیکن وہ نہ گیا تھا اور اب اپنے نہ جانے پر پچھتا رہا تھا۔ حالانکہ کہکے کے درمیان کہنے پر ہمدان نے ضبط کا سانس بھرا۔ وجود انگارے کی مانند جلس اٹھا تھا، جبکہ باقی سب ہنس اٹھے۔ یہ تو کچھ نہیں تھا، مجھے تو ان لڑکوں پر ہنسی آ رہی تھی جو ندا کو دیکھنے کے واسطے تقریب میں بہانے سے آتے عورتوں کے لباس سے الجھتے گر رہے تھے۔ سہرش کے لفظوں نے ہمدان کو مزید آگ لگائی۔ اس کا چہرہ سرخ بھبو کا ہوا، اور وہ عورت جو اپنے سردار بیٹے کی شان میں گھسیٹے پڑتے ہم سے جہیز لینے کی بجائے دینے کی پیشکش کر گئی تھی، بس اب مزید وہ برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے ضبط کی تنابیں ہل چکی تھی، جبکہ رگوں میں دوڑتا خون بھی لاوا بنا تھا۔ وہ اس کی تھی، اس کی بیوی، اور یہاں تقریب میں اس کی بیوی کو دیے جانے والے رشتوں کی پیشکش کی بابت بات ہو رہی تھی۔ سہرش کو منہ کھولتا دیکھ وہ ہاتھ میں تھاما کپ ٹیبل پر پٹک گیا۔ بس، رات گئی بات گئی، اب مزید میں یہ بکواس نہ سنوں، اور تم آئندہ یوں بن ٹھن کر کسی تقریب میں مجھے جاتی نظر نہ آؤ، ورنہ ٹوپی والا عبایا پہناتے گھماؤں گا۔ ان سب کو خاموش کرواتا وہ اندیکھی آگ میں جلستا انگشت شہادت کی انگلی اٹھائے چسکیاں لیتی ندا کو تنبیہ کرتا کرسی سے اٹھتے تن فن کرتا وہاں سے غائب ہوا۔ ندا کا کپ تھاما ہاتھ میں ہوا یوں ہی معلق ساکن ہوا۔ مقابل کی آگ اگلتی آنکھیں اور سلگتا لہجہ یاد کرتے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑی۔ آنکھوں کے ڈیلے گھماتے اس نے باقی سب کی جانب دیکھا جو ہونک بنے ہمدان کی خالی کرسی کو دیکھ رہے تھے۔ کیا لالا جیلس ہوئے ہیں؟ خالہ نے اندازہ لگایا۔ ظاہر ہے ان کے سامنے تم ان کی ہی بیوی کے لیے آئے گئے رشتوں کی بات کھی کر رہی تھی، جیلس تو انہوں نے ہونا ہی تھا۔ فرقان نے اسے لتاڑا۔ او مسٹر، صرف میں ہی نہیں ہنس رہی تھی، تمہارے بھی 32 دانت اپنی نمائش کروا رہے تھے۔ خالہ تلملا اٹھی۔ بس کرو دونوں، ہم نے کچھ اہم بات بتانی ہے۔ قبل اس کے ان دونوں کی بحث طول پکڑتی آغا جان اٹھے ٹوک گئے۔ ندا جو لب کترتے اس احساس کو دل و جان سے محسوس کر رہی تھی کہ ہمدان اسے لیتے احساس ہوا ہے، آغا جان کی جانب متوجہ ہوئی۔ ہم نے کیس فائل کیا تھا ندا کی تمام جائیداد کے حصول کے لیے، اور خوش قسمتی سے ہم وہ کیس جیت گئے ہیں۔ شام تک ہمارا وکیل آتے تمام کاغذات ہمارے حوالے کر جائے گا۔ اس کے بعد اگر تم بیٹا اپنے گھر جانا چاہو تو جا سکتی ہو، ہاں پر یہ یاد رکھنا تمہارا اب اصل گھر یہ حویلی ہے۔ آغا جان مشفقانہ لہجے میں ندا سے مخاطب ہوتے اس کے ہاتھ اتنی خوشی سونپ گئے۔ سچ کہہ رہے ہیں؟ ندا کو یقین آیا تھا۔ ہم جھوٹ نہیں کہتے لڑکی۔ آغا جان اپنی جگہ سے اٹھتے اس کے نزدیک آتے اس کے سر پر ایک چٹنے لگاتے ہنستے ہوئے آگے بڑھتے چلے گئے۔ میں جیت گئی۔ ندا مارے خوشی ایک چیخ مارتے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہم جیت گئے، سہرش، خالہ اور رابعہ تینوں نے فوراً سے گلے سے لگاتے اونچا چیختے کہکے لگاتے اس خوشی کو بھرپور طریقے سے محسوس کیا جو محض اس تک محدود نہ رہی تھی۔ وہ اب خان حویلی کا ایک اہم حصہ تھی، اس کا دکھ سب کا دکھ، اس کی خوشی سب کی خوشی۔ ملک ہاؤس میں ایک بار پھر ندا کی آمد ہوئی تھی، لیکن اس بار وہ تنہا نہ تھی، اس کے ہمراہ ایک مضبوط سہارا تھا، ہمدان کی صورت میں۔ گردن اکڑائے، سر پر تفاخر کا تاج سجائے، جبکہ ہاتھوں میں اپنی کامیابی کا سامان لیگل نوٹس کی صورت میں لیے، وہ پولیس نفری کے ہمراہ ملک ولا میں داخل ہوتے لاؤنج کے صوفوں پر اپنی فیملی کے ہمراہ برجمان عذرا بیگم کے قدموں تلے زمین سرکا گئی تھی۔ وہ حیرت و استعجاب میں مبتلا صوفے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ندا، عذرا بیگم کے لبوں نے دھیمی سی جنبش کی۔ استقبال نہیں کرے گی میرا؟ میرے ہی گھر میں آخر کو شادی کے بعد پہلی بار میں کے آئی ہوں۔ ندا نے لبوں پر مسکان سجاتے کہتے قدم ان کی جانب بڑھائے، جبکہ ہمدان سینے پر ہاتھ باندھے اس عالیشان محل نما گھر کو دیکھتے پاس موجود پلر سے ٹیک لگا گیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو لڑکی؟ ندا کے تیور اس کے ہاتھوں میں موجود کاغذات، جبکہ پولیس نفری عذرا بیگم پر انکشاف کر چکی تھی کہ وہ آخر کیوں یہاں واپس چلی آئی ہے، لیکن اپنا تنتنا اور رعب برقرار رکھتے مستفسر ہوئی
یادداشت بہت کمزور ہے آپ کی ببلی بیگم، لگتا ہے بھول گئی ہیں کہ میں نے ولیمے والے روز آپ سے کیا کہا تھا، پر میں کس لیے آئی ہوں یاد دلا دیتی ہوں۔ میں نے کہا تھا میں اپنے باپ کی تمام دولت و جائیداد حاصل کر کے دم لوں گی، اور دیکھیں میں نے حاصل کر لی۔ آج مجھے میرا وہ حق مل گیا جس پر آپ غاضب بن بیٹھی تھی۔ اس سہزائیہ لب و لہجے میں کہتی ہی وہ دونوں ہاتھ وا کرتی ملک ولا میں سرگردہ ہواؤں میں ایک گہرا سانس بھر گئی۔ جہاں عالیہ کے نزدیک یہ خوشخبری تھی، وہیں عذرا بیگم ان کے شوہر سلیم اور بیٹے سعد کے تاثرات یوں تھے مانو ان کا تن من سب لٹ گیا ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا، آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ سب میرا ہے، یہ ضرور اس لڑکی کی چال بازی ہے۔ میں مار ڈالوں گی، اسے مار ڈالوں گی۔ عذرا بیگم کو گہرا صدمہ پہنچا تھا۔ حسینی کیفیت میں مبتلا نیدا کی جانب اسے ضرر پہنچانے کا ارادہ باندھے بڑھی۔ قبل از کہ وہ اسے چوٹ پہنچاتی، ہمدان ایک ہی جذب میں ان دونوں کے درمیان آتا، ان کا ہوا میں معلق ہاتھ جکڑے جھٹک گیا۔ خبردار جو میری بیوی پر ایک سخت نگاہ تک ڈالی، عورتوں پر ہاتھ اٹھانے کا قائل نہیں، لیکن اگر میری بیوی پر ایک بھی ہراش آئی آپ کی بدولت آئی تو یقیناً وہ اقدام اٹھانا پڑے گا جس کی اجازت مجھے میرا ضمیر نہیں دیتا۔ انگیز شہادت کی انگلی اٹھائے سرد برفیلے لہجے میں وہ انہیں وارن کر گیا۔ نیدا جو خوف کے سبب آنکھیں زوروں سے میچ گئی تھی، پٹ سے آنکھیں واک کر گئی، نظر چٹان کی مانند اپنے سامنے کھڑے ہمدان کی پشت سے ٹکرائی، لب مسکراہٹ میں ڈھلے وہ جو رتی برابر خوف دل میں آن سمایا تھا۔ ہمدان کو اپنی ڈال بنتا دیکھ دور ہوا۔ عذرا بیگم کانپ اٹھتے 2 قدم پیچھے بڑھا گئی۔ ہمدان کے غضبناک تاثرات دے کر سعد یا سلیم صاحب کی بھی ہمت نہ ہوئی آگے بڑھتے بات پرست کرنے کی۔ ایک سخت تنبیہ کردہ نظر ان سب پر ڈالتے وہ ندا کی جانب پلٹا۔ میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہیں خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ جس طرح مجھے نوچ کھسوٹتی ہو، اپنے جلال کا مظاہرہ کرتی ہو، بالکل اسی طرح یہاں بھی سب کو سب کی اوقات یاد دلا دو۔ معاملہ بگڑا تو میں سنبھال لوں گا۔ اف، اور کیا چاہیے تھا اسے؟ ایک ایسا مرد ہی تو جو اس کے بگڑے کام سلجھا دے، اس کا ہر حال میں ساتھ دے۔ تیز درختہ دل لیے وہ اس بات میں سر ہلاتے عذرا بیگم کی جانب متوجہ ہوئی، جن کے ذہن میں یہ بات ازبر ہو چکی تھی کہ ندا اب تنہا نہیں۔ یہ رہا لیگل نوٹس، اور یہ رہے وہ آفیسر جو لیگل نوٹس پر لکھی تحریر کو حقیقت کر دینے میں میری مدد کریں گے۔ اس لیے اگر آپ نہیں چاہتے کہ آپ کو دھکے مار کر میرے گھر سے بے دخل کیا جائے، آپ خود اپنی تشریف کا ٹوکرا لے جائیں۔ نیدا نے انتہائی عزت دارانہ لہجے میں انہیں گھر حالے کرنے کو کہا۔ عذرا بیگم لٹھے کی مانند سفید رنگت کے لیے پینترا بدلنے کو تیار ہوئی۔ یہاں سے چلے جانے کے بعد وہ کرائے کے اس چھوٹے سے گھر میں رہنے کو ہرگز راضی نہ تھی۔ اسی سبب نیدا کے آگے گڑ گڑانا منت سماجت کرنا ہی بہتر تھا۔ ایسا مت کرو بیٹا، میں اس قدر جلد رہنے کے لیے چھت کیسے ڈھونڈوں گی؟ میں واقف ہوں تم مجھ سے خفا ہو، لیکن خدارا اس قدر سنگ دل نہ بنو۔ چند دن مجھے یہاں ٹھہرنے دو ندا، تمہیں بھائی صاحب کا واسطہ۔ ندا کے نزدیک آتے وہ بڑھائی آواز میں التجائیہ گویا ہوئی۔ آنکھوں سے لڑیوں کی صورت نمکین پانی بہنے لگا جو یقیناً خالص نہیں تھے، محض وقت کی ضرورت تھے۔ نیدا لب باہم سختی سے پیوست کرتے ان سے دور ہوئی۔ وہ اس کے پیر تک پڑنے کو تیار تھی، لیکن اس کا ضمیر اجازت نہ دیتا تھا انہیں یوں اپنے آگے جھکتا دیکھ۔ اس نے ایک نظر عالیہ کی جانب دیکھا جو آنکھوں میں آنسو جبکہ لبوں پر مسکان لیے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ محض چند دن، بے تاثر لہجے میں ان کی التجا قبول کی۔ شکریہ بیٹا، شکریہ۔ عذرا بیگم کے لیے چند دن بھی کافی تھے۔ ہاری بازی جیتنے کے واسطے اپنے آنسو صاف کرتے تو شکرانہ بولی، ورنہ چاہت تو یہ تھی کہ ندا کا خون پی جاتی۔ شکریہ میرا نہیں، اپنی بیٹی کا کیجیے جس نے ہر قدم پر میرا ساتھ دیا، اور محض اسی سبب میں نے آپ پر رحم کھاتے آپ کو چند دن کی مہلت دی، لیکن احتیاط کیجیے گا، ان چند دنوں میں میرے سامنے نہ ہی آئیں تو بہتر ہے۔ میں خونی رشتوں کا چولا اور اس پولن کو دیکھنے کی متمنی نہیں۔ انہیں اپنی جانب بڑھتے بغل گیر ہونے کو تیار دیکھ کر وہ ہاتھ اٹھائے انہیں روکتے ہر لحاظ بلائے طاق رکھتے 2 ٹوک گویا ہوئی۔ عذرا بیگم کی رنگت مارے اہانہ سرخ ہوئی۔ سلیم صاحب اور سعد وہاں سے واک آؤٹ کر گئے، جبکہ عذرا بیگم بھی عالیہ کے ہمراہ اپنے کمرے کی جانب بڑھتی چلی گئی۔ رہ گئی ان کی وہ ملازمہ جو ان کے ہر غلط کام میں ان کا ساتھ دینے میں اول کھڑی رہتی تھی۔ اٹھاؤ میرا سارا سامان کمرے میں سیٹ کرو، اور ہاں، شام میں میرے سسرالی آ رہے ہیں، کھانے کا خاص اہتمام ہونا چاہیے، اور ملازمین کو بولو اس گھر کو مکمل صاف کیا جائے۔ ایک کونا مجھے اس گھر سے ڈکا نہیں چاہیے جس میں عذرا بیگم کی لالچ، حرص اور حسد کی آمیزش شامل ہے۔ ملازمہ کو سرد نظروں سے دیکھتے وہ تہمکانہ گویا ہوئی۔ ملازمہ فرن سر کو ہم دیتے وہاں سے یوں غائب ہوئی مانو چھلاوا۔
जबकि निदा पुलिस अफसरान की जानिब पलटते उन्हें वापस भेज गई थी। दत्त तेरे की, तुम किस कदर अमीर हो। निदा जो पुलिस अफसरान के चले जाने के बाद एक पुरस्कून सांस बहाल करते चमकती आंखों से अपना घर देख रही थी। हमदान की स्तश और इश्तियाक भरी आवाज़ सुनते उसकी जानिब मतवज्जा हुई, जिसकी तमाम तर तवज्जो इस पर ही मरकूज थी। क्या टोर है, क्या अमीरी है। हमदान ने तालिब जाते उसे दाद दी। आलीशान महल मुलाजमीन की फौज वो हकीकतन शशद्दा रह गया था। निदा का सरमाया देखकर निदा मुस्कुराई। सोच है तुम्हारी, बस जैसे मैं तुम्हारी झूठी बीवी बन के तुम्हारी हवेली रही, अब तुम बिल्कुल वैसे ही यहाँ मेरे झूठे शोहर बन के रहोगे, ऐश करोगे ऐश। वो हाथ हवा में मलक करते शानी बेनियाजी से बोली। कबलस के वो कदम आगे बढ़ाती हमदान उसकी कमर से हाथ गुजारता, पहलू में बांधता, उसे एक झटके से अपने नज़दीक करता सोफे पर गिरा। कुछ यूं कि वो सोफे पर था और निदा उसकी गोद में। अयाश पसंद तो मैं अजल से हूँ मेरी जान। उसका लहजा यकदम बदला था। निदा जो इस अफ्ताद के लिए हरगिज़ तैयार न थी, हौनक बनी सांस सीने में अटका गई। इस बात से वाकफियत मैं शादी की पहली शब से रखती आई हूँ मिस्टर हमदान खान। निदा ने अपनी डोलती धड़कनों पर काबू पाए उसकी बेबाकी पर चोट करते उठना चाहा। किस्मतों से टकराती एक ड्रामाई आवाज़ सुनते वो लाउंज के एक कोने में खड़ी मुलाजमा कम बबली बेगम की चमचे की जानी मतवज्जा हुई। तोबा तोबा, कैसा ज़माना आ गया है। खुल्लम खुल्ला रोमांस किया जा रहा है, साथ वेडिंग नाइट को डिस्कस किया जा रहा है। तोबा तोबा, मेरी आइस ने ये क्या सीन कर लिया, मेरे कानों ने ये क्या सुन लिया। मुलाजमा उसके लफ्ज़ों का अलग ही मतलब बहस करते कानों को हाथ लगाए। ये मंजर देखते सुर्ख पड़ते इंग्लिश का जनाजा निकालते कहती बीबीसी की मानी अजरा बेगम के कमरे को जाती राहदारी की जानिब बढ़ी। निदा ने तासुफ से नफ़ी में सर हिलाते हमदान की जानिब देखा, जो इस अजीबो गरीब महलूक की अंग्रेज़ी देख के हंस उठा था। अब ये हमें पूरे मोहल्ले में मशहूर कर देगी, कोई बात नहीं बोल दे कि बच्चा भी हो गया है हमारा। निदा ने अपना माथा पीटा। हमदान ने जवाबन उसके पहलू पर गिरफ्त मजबूत करते उसे अपने सीने का हिस्सा बनाते उसकी गर्दन में चेहरा छुपाया। एक बार मौका तो दो, 9 माह बाद वो भी आ ही जाएगा। निदा की गर्दन पर जा बजा लब रखता वो इसके कान के नज़दीक सरगोशी करते उसके कान के लो दांतों तले दबा गया। निदा जो आंखें मेचे गहरे सांस पड़ते उसके दहकते लबों का लम्स अपनी जिल्द पर जा बजा शब्द होता महसूस करते बेहुदी में डूब रही थी। उसके लफ्ज़ों के इस बबहोश की दुनिया में लौटते उसके कांधे जकड़े जो जोड़ते इसे खुद से दूर कर गई। भला ऐसा कैसे मुमकिन, और ये सब नज़दीकी। हमारा निकाह नकली था, हम एक दूसरे के नज़दीक आखिर कैसे आ सकते हैं, हम बच्चा कैसे पैदा कर सकते हैं। निदा ने बिगड़ा तनफ़ुस से ददाल में लाते निगाहों में उलझन और शराब लिए सवाल किया। दिल में मलाल उभर आया था, वो बेहुद होते हद पार करने चली थी। कबलस के हमदान इसकी उलझन दूर करने के वास्ते सच्चाई उसके सामने रखता मुलाजमा की आगाही पर वहाँ वारद होने वाली अजरा बेगम की आवाज़ सुनते वो दोनों एक झटके से एक दूसरे से दूर होते हवास बहादगी के आलम में अजरा बेगम की जानिब मतवज्जा हुए। वाह वाह, क्या खेल खेला है, बहुत महारत से तुम हमारी आंखों में धूल झोंक चुकी हो, लेकिन देखो पकड़ी गई। अब फाश होगा तुम्हारा ये राज। बुलाओ अपने आगा जान को, वो भी तो जाने जिस पोते बहू का वो दिफा कर रहे थे वो दोनों हलाल रिश्ते में बंदे ही ना हैं। अजरा बेगम तनी भवें लिए तंजिया लबो लहजे में गोया हुई। उम्मीद ना थी इस कदर जल्द उन्हें बाजी पलटने के वास्ते एक सहारा मिल जाएगा। निदा के लबों पर कफल लगा, वह शदीद इसराब इंतशार में डूबी, जबकि हमदान ने हाथों की मुट्ठियां सख्ती से भींची। बल्कि उन्हें भी बुलाने की क्या ज़रूरत, वो खुद यहाँ आन पहुँचे हैं और तासरात देखते लगता है सब सुन भी हो चुके हैं। यकदम अजरा बेगम की नज़र दरवाजे में एसाद खान हवेली के मकीनों पर पड़ी। वो इन्हें देखते सजाया बोली। निदा ने हैरत से जाब के आलम में दरवाजे की जानिब देखा, जबकि हमदान भी हवेली के तमाम मकीनों को वहाँ खड़ा देखकर हैरानगी में डूबा था। उन्होंने शाम में यहाँ आना था, यकीनन वो निदा को सरप्राइज देने के वास्ते जल्द यहाँ चले आए थे। आगा जान और उनके हमरा मौजूद हर फर्द के चेहरे पर रकम नाकाबिले फ़हम तासरात देखकर निदा को अपने कदमों से जान जाती महसूस हुई। यकीनन सच्चाई अयां हो जाने के बाद वो उन सब की नज़रों से गिरती चली जाती। जो अपनायत और मोहब्बत इसे इस मुख्तसर अरसे में मिली थी वो छीन ली जाती। वो हमेशा की तरह एक बार फिर तहे दामन रह जाती। ये सोच निदा की खुश्क आंखें तर कर गई। आइए आइए शहवार साहिब, आइए और जाने अपने लाडले पोते और चहीती बहू, जो कि हकीकतन आपकी बहू है ही नहीं, के फ़रेब का खुलासा। अजरा बेगम के कहने पर आगा जान जब्त के बायस सुर चेहरा लिए कदम दर कदम बढ़ाते निदा और हमदान के नज़दीक आन खड़े हुए। बाकी सब ने भी उनकी तकलीद में कदम बढ़ाए। निकाह नहीं हुआ। इन दोनों के दरमियान एक शरई और कानूनी निकाह, एक जाली निकाह के नाम पर एक साथ एक कमरे में रह रहे हैं दोनों। इस पर तज़ाद वसल के लम्हात भी
دونوں کے درمیان آن ٹھہرے ہیں۔ یہ تو سراسر گناہ سرزد کیا، ان دونوں نے نکاح نہیں زنا کیا ہے۔ عذرا بیگم کے لفظ تلخ نہیں زہر ہن تھے، ایک آگ تھے، ایک تیزاب تھے جو ان دونوں پر گرتے ان دونوں کو تڑپا گئے تھے۔ نیدا کی آنکھوں میں ٹھہری نمی عارض کی زینت بنی۔ اس نے حویلی کے مکینوں کی نظروں میں اتر آنے والی بے یقینی و ملامت دیکھ نفی میں سر ہلایا۔ اعصاب بوجھل ہونے لگے تھے۔ عذرا بیگم کا یہ وار وہ بہت برداشت کرنے کے قابل نہیں رہی تھی۔ ارے شروع سے ہی اس لڑکی کے یہی طور اور حرکتیں تھی۔ اسے تو شکر کا کلمہ پڑھنا چاہیے تھا کہ میرا دیور اسے اپنا رہا تھا، ورنہ کون بد چلن لڑکی کو اپناتا ہے؟ بلکہ وہ تو اس قدر ظرف والا بندہ ہے، اب بھی یہ لوٹ آئے تو اپنا لے۔ بات کو اپنی من مرضی کا رخ کیسے دینا ہے؟ عذرا بیگم بخوبی واقف تھی اس فعل سے۔ ان کے لفظ نیدا کی روح تک کو چھلنی کر گئے۔ قبل اس کے کہ نیدا لڑکھڑا کر گرتی، ہمدان نے فوراً اسے تھامتے صوفے پر بٹھایا۔ نیدا نے سرخ ڈوڑوں سے مزین نم آنکھیں ہمدان کی لہو رنگت آنکھوں میں گھارتے اسے حد درجہ بے بسی اور اذیت سے دیکھا۔ ہمدان نے اسے نظریں پھیرتے اپنا رخ عذرا بیگم کی جانب کیا۔ ان کے لفظ اگر نیدا کو اذیت و کرب میں مبتلا کر گئے تھے تو اسے وہ لفظ تپتی بھٹی کی نظر کر گئے تھے۔ چاہو تو آپ کی اس غلاظت کا جواب ایسا دوں کہ آپ پھر کبھی میری بیوی کے کردار پر سوال نہ اٹھا پائیں، لیکن مجبور ہوں۔ ایک آپ کی عمر روک لیتی ہے، دوسری میری ماں کی تربیت۔ اس کا لہجہ آگ کی لپیٹ کی زد میں تھا۔ لفظ میری بیوی پر اس نے خاصا زور دیا تھا۔ عذرا بیگم اس کی آنکھوں میں تیرتی وحشت اور لہجے سے ٹپکتی آگ محسوس کرتے لب بھیج گئی۔ خوف کی ایک شدید لہر ان کے وجود میں دوڑی۔ کیا کہا تھا آپ نے؟ میرا اور نیدا کا نکاح جعلی ہے؟ لیکن میری جیب میں رکھے یہ کاغذات تو یہ واضح کرتے ہیں نیدا ملک ہمدان خان کی قانونی اور شرعی بیوی ہے۔ اپنی جیب سے کاغذات نکالتے وہ لبوں پر طنزیہ مسکان سجائے کہتا وہ کاغذات آغا جان کے حوالے کر گیا۔ سچ شکر تھا کہ یہاں آنے سے قبل وہ یہ کاغذات اپنی جیب میں ڈال گیا تھا۔ شاید قدرت یہ لمحات طے کر چکی تھی۔ جہاں نیدا بے یقینی میں غرق ہوئی، وہیں عذرا بیگم کی سرخ رنگت سفید میں بدلی۔ امید ہے ان کاغذات کو دیکھنے کے بعد کسی شک و شبہ کی جگہ باقی نہ رہے گی، ورنہ ببلی خاتون کی پوری کوشش تھی کہ ہاری بازی جیتنے کے واسطے وہ اس جھوٹے الزام کا سہارا لے جائیں۔ امید ہے کاغذات پڑھنے کے بعد آپ سب واقف ہو چکے ہوں گے کہ نیدا اور میرا نکاح اصلی ہے، وہ اسلامی اور قانونی طور پر کیا گیا ہے، 4 گواہان کی موجودگی میں۔ ہمدان ایک استہزائیہ نظر عذرا بیگم پر ڈالتے آغا جان کی جانب دیکھا، جن کی قہر بار نظروں کا مرکز اب عذرا بیگم تھی۔ جبکہ لاؤنج سے گونجتی آوازیں سنتے عالیہ سعد اور سلیم صاحب بھی باہر نکل آئے تھے۔ حویلی کی خواتین فوراً طریق پورنم چہرہ لیے صوفے پر ساکت بیٹھی نیدا کی جانب بڑھتے اسے اپنے حصار میں جکڑ گئی۔ سنی سنائی باتوں پر واویلا مچانے سے قبل بات کی تصدیق کر لینا ضروری ہوتی ہے، ورنہ منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ اب آپ خود یہاں سے جانا ضروری سمجھیں گی یا یہ نیک کام بھی میں خود اپنے ہاتھوں سے سر انجام دوں؟ عذرا بیگم کی زرد رنگت دیکھ کر ہمدان نے بھویں ریز کرتے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ سامان عذرا بیگم کے پاس اب یہاں سے روانہ ہونے کے بجائے کوئی راہ بچی ہی نہ تھی۔ چند دن کی دی جانے والی مہلت وہ خود اپنے ہاتھوں سے گنوا بیٹھی تھی۔ جو آپ کا سامان ہوگا وہ آپ تک پہنچ جائے گا۔ پلیز ذرا جلدی روانہ ہوں، بما اپنی ملازمہ کے ہمیں فیملی ٹائم انجوائے کرنا ہے۔ ہمدان کا لہجہ یوں تو عام سا تھا، لیکن عذرا بیگم کے نزدیک تضحیک آمیز وہ ایک تنفر بڑی نظر نیدا اور ہمدان پر ڈالتے اپنے بچوں کو اپنے ساتھ بڑھنے کا اشارہ کرتے ملک ہاؤس کی دہلیز عبور کرتی چلی گئی۔ محض عالیہ تھی جس نے پلٹتے ایک مسکراتی نگاہ نیدا پر ڈالی تھی، جو ذہن میں گڈمٹ ہوتے سوالات کی بدولت اس کی مسکان کا جواب دینے سے قاصر رہی تھی۔ ہمدان نے ان کے جاتے ہی ایک دکان بڑا سانس فضا کے سپرد کرتے آغا جان کے صوفے پر براجمان ہو جانے پر ان کے پہلو میں جگہ سنبھالی۔ ایک نظر نیدا کی جانب دیکھا جو ماحول سے یکدم بیگانہ معلوم ہو رہی تھی، اور ہمدان واقف تھا کہ ایسا کیوں۔ وہ خود بھی تو حقیقت یوں عیاں نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن حالات نے اسے مجبور کر ڈالا تھا۔ ہنس کم جہاں پاک، چلو لڑکیوں جو ہونا تھا ہو گیا، اب سر جھٹکو اور میرے ساتھ کچن میں آ جاؤ، دعوت کا کھانا ہم خود تیار کریں گے۔ نیدا کو یوں گمسم دیکھ خدیجہ بیگم اس کا دھیان بھٹکانے کے واسطے کہتی اسے لیے کچن کی جانب بڑھتی چلی گئی۔ نیدا نے قدم آگے بڑھاتے ایک الجھن بڑی نگاہ ہمدان پر ڈالی، جس نے پلکیں جھپکتے اسے گو کے تسلی دی۔ نیدا نے اس تسلی کے بعد دماغ میں امڑ آتے اسے شدید کشمکش میں مبتلا کر جانے والے سوالات کو پڑے رکھتے موجودہ وقت کا لطف اٹھایا اپنوں کے ساتھ، جن کی نظروں میں نہ وہ غلط تھی، نہ منہ پھٹ اور نہ بدتمیز۔ کہاں تھے تم؟ اس قدر دیر کر دی کمرے میں آنے میں؟ میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ دعوت طعام کے بعد سب آرام کرنے کی غرض سے کمروں میں جا بند ہوئے تھے، جبکہ نیدا پچھلے آدھے گھنٹے سے چکر پہ چکر کاٹتے
हमदान की मुंतजिर थी, जो आने के फौरन बाद कमरे में आने के बजाय ना जाने कहाँ गायब हो चला था। अब उसे कमरे में दाखिल होता देख वो बेताबी के आलम में उसके नज़दीक जाते बोली, ज़ाहिर नसीब, अगर मालूम होता कि हमारी बेगम हमारी मुंतजिर है तो पैर सर पर रखते दौड़ आते। हमदान का दिल तो बाग बाग हो चला था। उसकी बेताबी देख कर वो अलग बात थी कि वो वाकिफ था ये बेताबी क्यों कर दिखाई जा रही है, लेकिन दिल को खुश करने के वास्ते दिलासा अच्छा था। निदा की कमर के गिर्द बाजू हाल करता वो इसे अपने नज़दीक कर गया। निदा की रंगत शुरू हुई उसके इन शादा लफ्ज़ों पर, लेकिन ये वक्त मुकाबल की शोहियों पर लुझाने का नहीं था, सवालात के जवाब हासिल करने का था। ये निगाह अगर असली था तो तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, नावाकफ क्यों रखा? निदा ने उसकी गिरफ्त से आज़ाद होने की सही ना की थी, बल्कि उसके सीने पर हाथ रखते सवाल गो हुई। मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता था निदा कि मैं एक नामहरम के हमरा कमरा या बिस्तर शेयर करता। इसी सबब मैंने तुम्हें निकाह में लिया और तुमसे छुपाया, यूं कि डर था कि तुम निकाह की असलियत जान लेने के बाद तैश में आते मुझे छोड़ जाती और मेरा बनाया गया मंसूबा मट्टी के पुतले की मानी देर हो जाता। लेकिन ये भी सच है कि जो तुम चाहोगी वही इस रिश्ते का अंजाम होगा। मैं तुम पर ये रिश्ता मुसल्लत हरगिज़ नहीं करूँगा। कह तो दिया था, लेकिन अब दिल एक खौफ के सबब इस कदर ज़ोरों से धड़क रहा था। हमदान को उसके फट जाने का खदशा हुआ। यह खौफ उसके दूर चले जाने का था, अलहदी का था। और अगर मैं इस रिश्ते को निभाने से इनकार कर दूं फिर? निदा का दिल तो यूं भी मुतमिन था। हकीकत जान लेने के बाद फिर अपने इस सवाल का जवाब के मुकाबले आखिर क्यों कर हकीकत इससे छुपाई? उसकी तमाम उलझनों कशमकश दूर कर गया था। मुकाबल की आजमाइश लेने का इरादा बांधे सवाल करती वो हमदान के खौफ को सच कर गई। कमरे की फिजा यकदम बोझल हुई, दोनों की धड़कनें सरपट दौड़ने लगी। एक ही जानिब जवाब सुनने की बेकरारी थी तो दूसरी जानिब इस सवाल से उठने वाली अजियत की टीस से। मैं फिर भी तुम्हें तलाक नहीं दूंगा निदा। कुछ तवक्कुफ की खामोशी साथ लेने के बाद हमदान ये लफ्ज़ कहने के काबिल हुआ था। क्यों? निदा वजह जानने को मुतजस्सिस हुई थी। क्या वजह वही थी जो वह मुकाबल की आंखों में देख पा रही थी? मुकाबल की सी आंखें जिस जज्बे की अक्कासी कर रही थी, वो इस जज्बे का लफ्ज़ी सहार चाहती थी। क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, नहीं बर्दाश्त कर सकता तुमसे दूरी। एक लम्हे की दूरी भी मेरे लिए रूह फरसा है, फिर दस्तबरदार होते मरना थोड़ी है। वो इसकी आंखों में बराह रास्त देखते, गहरा सांस भरते, अपने दिल में पनपती मोहब्बत का इजहार करते उसकी नाक की टिप लबों से चूम गया था। निदा मुस्कुराते अपनी आंखें मूंद गई। उसे इस सुकून की तो तलाश थी जो उसके इस इजहार मोहब्बत पर उसकी रगों में सरायत करता चला गया था। तुम्हारी मुस्कान कह रही है कि इस मोहब्बत के सफ़र में मैं अकेला नहीं, मेरी बेगम भी मेरे हम कदम है। इससे दूर होता वो इसके लबों पर रक्सा मुस्कान देख शरीर लहजे में गोया हुआ। निदा की मुस्कान फौरन सिमटी, आंखें वार करते मुकाबल को मसनूई गुड़ी से नवाजा। उफ, ये गुड़ियाँ, जी चाहता है तुम्हें कच्चा चबा जाऊँ। दिल पर हाथ रखते फिदाई अंदाज में कहता वो निदा के चेहरे पे झुकने को बेताब हुआ कि निदा उसके सीने पर हाथों का दबाव डालते उसे रोकी। आज नहीं कल, सुर्ख रंगत और लड़सी पलकें वो महजूब अंदाज में बोली। हमदान की आंखों में आलू ही चमक ने अहाता किया। गो के तुम इजाज़त दे रही हो कि मैं कल की शब को वसल की शब बनाते तुम्हारी रूह तक में उतरता चला जाऊँ। उसकी कमर पर हाथ रखकर दबाव मजीद बढ़ाते वो बेबाकी का मुजाहरा कर गया। निदा को अपना शर्म और हया के गहरे कुएं की नज़र होता महसूस हुआ। मुकाबल की शोज़ व मानवियत से लबरेज निगाहों से नजरें चुराए वो उस बात में सर हिला गई। हमदान गहरा मुस्कुराया। शायद ही मैंने अगली शब का इस कदर बेताबी से इंतज़ार किया होगा जिस कदर कल शब का करूँगा। अब इतने इंतज़ार के लिए थोड़ी बहुत डोज तो बनती है, हमदान की अफसरदगी बड़े लहजे में कही बात निदा को अचंभे में डाल गई। कैसी डोज? नजरें मुकाबल की नज़रों से मिलाते सफसार किया। हमदान उसके पूछने पर झुकता, उसके लबों को अपनी गिरफ्त में लेता, उसकी सांसें शिद्दत से पीता, उसे बावर करवा गया कि डोज से मुराद क्या? निदा ने आंखें मूंदे उसकी गर्दन के गिर्द बाजू हमाल करते उसकी शिद्दत में उसका साथ दिया। ता देर सांसों का ये तालमेल जारी रहा और फिर दोनों एक दूसरे की आगोश में छुपते एक गहरी पुरस्कून नींद में गुम होते चले गए। एक खुशगवार दिन मलक विला में गुजारते वो सब वापस सहान हवेली लौट आए थे, जहां निदा का इस्तकबाल शाहाना अंदाज में किया गया था। इस्तकबाल के फौरी बाद फुरकान हमदान को अपने संग लेता डेरे पर चला गया, जबकि लड़कियों ने निदा को अपने घेरे में लेते एक नई निवेली दुल्हन का रूप दिया था, बल्कि उन दोनों के मुश्तरका कमरे को भी खूबसूरत अंदाज में सजाया गया था। आगा जानी का फरमान जो था कि यूं समझा जाए कि उन दोनों की शादी आज ही हुई है। इस वक्त निदा हमदान के कमरे में मौजूद सुर्ख गुलाबों से सजी सहरी पर घूंघट तले चेहरा छुपाई बैठी थी। और हमदान दिन भर डेरे पर हवार होने के बाद कमरे में कदम रखता ये मंजर देख यकदम खुद पर हावी थकन को ज़ायल होता महसूस कर गया था।
दरवाजे पर खड़ी उसकी बहनों ने गेट रुकाई की रस्म करने के अलावा उसे मुंह दिखाई का तोहफा भी थमाया था, जिसे वो अपनी जेब में डाल गया था। आखिर मुकाबल को तंग जो करने का इरादा है, लबों पर मुस्कान सी, आंखों में मोहब्बत और लो, जबकि सर पर सरचारी का ताज सजाए वो कदम दर कदम चलता निदा के नज़दीक आन बैठा। निदा, जिसकी धड़कनें मुकाबल की कमरे में मौजूदगी महसूस करते मुंतशिर हो चुकी थी, मुकाबल को नज़दीक बैठा देख कर घबराहट के बायस अपने पसीने से तर हथेलियाँ बाहों में लागी। उसकी इस हरकत के सबब खामोश कमरे में चूड़ियों का हसीन साज गूंजा। हमदान की स्मातें इस साज को सुनते मसरूर सी हो उठी। इसी पल वो ये इरादा कर बैठा था कि अब उसकी कलाइयाँ कभी चूड़ियों से आड़ी ना होगी। हाथ आगे बढ़ाते इसने निदा का घूंघट पलटा और मबहूत हुआ। मेकअप से नकुश को उबाड़े जेवरात से लदी वो अप्सराओं को भी मात दे रही थी। इस पर मस्तजाद उसके हसीन चेहरे पर अक्सर शर्म हया के रंग। आखिर वो कैसे फिफ्ता ना होता अपनी बीवी पर। तभी मैं सोचूं आसमान आज सुना सुना क्यों है, हमदान ने गंभीरता से कहा। निदा के माथे पर बल उमड़ आए, जबकि निगाहों में सवाल गुस्सा मसूफ की उसकी तारीफ करने की बजाय आसमान के सोने होने पर गमज़दा थे। चांद जो आज आसमान से लापता मेरे पहलू में है। हमदान उसकी आंखों में उमड़ आते सवाल गुस्सा को देखते ज़ेरे लब मुस्कान जब्त करता अपने ही सवाल का जवाब दे गया, और यहाँ निदा का तमाम गुस्सा झाग की मानिंद बैठता चला गया। सुर्ख रंग से रंगे लब मुस्कान में ढले। अगर तुम इस मौका पर कोई डींगे मारते ना हमदान गुलदान, तो मैं ये शब वसल की शब नहीं तुम्हारी मौत की शब बना डालती। लाओ मेरी मुंह दिखाई दो। बस वो मजीद अब शर्म हया का दामन थामे नहीं रख सकती थी। उसे धमकी देते हाथ आगे बढ़ा गई। कैसी मुंह दिखाई? ये मुंह तो मैं हर रोज़ देखता हूँ, और यूं भी शादियाँ पुरानी हो गई है। उसकी धमकी पर उमड़ आने वाला कहका जब्त करते हुए इससे तपा गया। खुशकिस्मत हो तुम जो तुम्हें इस कदर हसीन चेहरा रोज़ देखने को मिल जाता है, और शादी बेशक पुरानी हो, तुम्हारे नाम की दुल्हन तो मैं अब बनी हूँ। मेरी मुंह दिखाई देते मेरा ये रूप सराहो जो तुम्हारे लिए सजा है। उसके लफ्ज़ों में नहीं थे, तज़ा तो ये कि वो खुद इस बात से ना वाकिफ़ थी। हमदान ने सर को हम दिया। आज उसका सजा रूप सराहने की ही तो शब थी। सीने में जागते पुरजोर जज्बात के सबब वो इससे मजीद जिद करने का इरादा तर्क करता अपनी जेब से सुर्ख महमली डिब्बी निकालने के साथ कई नोट निकालता इस पर एक और वार कर गया। निदा खिलखिला उठी, और इसकी ये खिलखिलाहट हमदान को ज़रूर बख्श गई। डिब्बी से खूबसूरत कंगन निकालते वो इसकी कलाइयों की जीनत बना गया। ये इंतहाई खूबसूरत है। निदा ने कंगन छूते सताई से कहा, मेरी दुल्हन से कम। हमदान कहता इस पर यकदम हावी हुआ। कुछ यूँ हुआ कि निदा बिस्तर पर गिरती चली गई। क्या कर रहे हो? निदा घबरा उठी थी इस सफ्ताद पर। तुम्हारा कहा पूरा कर रहा हूँ, अपने लिए सजे तुम्हारे इस रूप को सराहने लगा हूँ। हमदान उसे उसके ही अदा किए गए ज़ुमैनी लफ्ज़ों का अदरा करवाता, उसे कुछ कहने को लबवा करता, उसके लबों को अपने लबों की गिरफ्त में कैद करता, उस पर चटाने वजूद का वज़न डाले खुद में कैद कर गया। वसल की शब का आगाज़ हुआ। गुलाब के सजे फूलों की पत्तियां बिखरी, बिस्तर पर सिलवटें उभरी, चूड़ियाँ कलाइयों से टूटी, और फ़ज़ा में बेहंगम सांसों का साज जारी हुआ। और कुछ यूँ हमदान खान अपनी दुल्हन को ताहियात अपने नाम कर गया।